हाँ जी, मैं नेक्स्ट आपको बता रही थी कि एप्पल की भी जो फैक्ट्री है वो चाइना में लगी हुई है और उसके ऊपर 20 अरब डॉलर का खर्चा होता है। तो अब एप्पल के टेलीफोन भी अब महंगे हो जाएंगे जब वहाँ से टैरिफ बढ़ने की वजह से। नेक्स्ट एक न्यूज़ ये भी है कि अमेरिका की बहुत सारी जितनी भी हाँ प्रोडक्ट हैं वो ज़्यादातर यहाँ मैक्सिको में लगी हुई हैं, उनकी फैक्ट्रियाँ या चाइना में लगी हुई हैं, तो वहां पर मैन्युफैक्चर हो रहा है और इसने दोनों जगह पर टैरिफ बढ़ा दिया है। तो दूसरा होंडा की भी जो फैक्ट्री है वो मैक्सिको में लगी हुई है। अब ट्रम्प ने ये अपने खिताब में कहा है कि मैं उस फैक्ट्री को भी यहाँ पर अमेरिका में मूव करने लगा हूँ। तो वहाँ पर लेबर भी सस्ती थी, यहाँ लेबर भी थोड़ी महंगी है। तो इस तरह ये जो चीज़ें हैं, अब थोड़ी सी गाड़ी हो या एप्पल फ़ोन हो या दूसरी चीज़ें हो, वो सारी थोड़ी सी प्राइसेस हाई हो जाएंगी। लेकिन लोगों को यहाँ जॉब्स तो मिलेंगी, लेकिन उसका पे पे बैक भी थोड़ा सा ज़्यादा करना पड़ेगा। तो उस साइड से दूसरी साइड से कनाडा ने भी ये फरमाया है कि जी मेरे पे जो 25% ट्रम्प ने टैरिफ लगाया है और मैं अब 50% लगाऊंगा। उसने भी जस्टिस ट्रेडर जो कि उनका प्राइम मिनिस्टर है कनाडा का, उसने भी ये धमकी दी है। फिर उसके बाद एक न्यूज़ ये भी है कि जी जो इंडिया है वहाँ की स्टॉक मार्केट जो है वो एकदम क्रैश कर गई है। इसने टैरिफ लगाया है, इन्वेस्टर्स ने अपने पैसे को निकालना शुरू कर दिया है। तो जब पैसा ही नहीं होगा तो स्टॉक मार्केट कहाँ से चलेगी? वहाँ पर तो लोग अपने अपना पैसा लगा के शेयर्स बाय करते हैं। तो उसी दूसरी साइड पर चाइना के भी जो इन्वेस्टर हैं उन लोगों ने भी अपना पैसा निकालना शुरू कर दिया और चाइना की भी स्टॉक मार्केट जो है वो क्रैश कर गई है। इंडिया की तो 30 इयर्स में कभी इतनी क्रैश नहीं की थी जो अब कर गई। इवन के कोविड के टाइम में भी इतनी मार्केट क्रैश नहीं की थी जो अभी करके गई है। अभी कर गई है और ये हालात सारे पैदा हुए हैं टैरिफ हाई करने की वजह से। तो अब ड्रॉप सेल भी ड्रॉप हो जाएगी इससे डेफिनेटली। उधर से ट्रम्प ने कहा है कि मैंने ग्रीन लैंड लेना है और इसका साथ रशिया देगा। यूरोपियन कंट्रीज तो अब इस वॉर में नहीं आएंगी। तो क्या ये बड़ा अहम क्वेश्चन है कि डेनमार्क जो है वो इतनी आसानी से ग्रीन लैंड ट्रम्प को लेने देगा? ये सवाल बहुत अहम है और ये सोचना पड़ेगा कि एक कंट्री की चीज़ है वो अपने मुल्क का एक हिस्सा कैसे ट्रम्प को पकड़ा देगा। उसके लिए पता नहीं किस टाइप की वॉर होगी, ट्रेड वॉर होगी, दूसरी वॉर होगी, कि क्या करना पड़ेगा। बहरहाल वो कहता है मैंने हर सूरत जो है ग्रीनलैंड लेना है। तो इस तरह की ये सूरत हाल पैदा हो गई हैं। और जो कि ये फिजिकल वॉर करने वाला इंसान नहीं है, ये तो एक बिजनेसमैन बंदा है। लेकिन जिस तरह बाकी कंट्रीज को ये टैरिफ बढ़ा रहा है, छेड़ रहा है, उनके बिजनेस में फर्क आ रहा है, तब डेफिनेटली फिर ये जंगें ही होंगी और क्या होगा ना। ये सब कुछ जो जा रहा है वो तीसरी आलमी जंग की तरफ ही जा रही हैं चीज़ें। और उधर से उसने ज़ेलेंस्की का आपको पता ही है कि पूरी फौजी इमदाद बंद कर दी है। और जो उसने अपना एक्स में पैगाम देना शुरू किया है कि मैं वापस आना चाहता हूँ, मुझे इनवाइट किया जाए और मैं बैठकर टेबल के ऊपर एक मैं इनके साथ पहले की तरह मुआहदा करूँगा अमेरिका के साथ। और इस तरह की वो हालात को बेहतर करना चाहता है। उसको पता है कि इसकी हेल्प के बगैर मेरे लिए चलना और यूक्रेन की जंग को जारी रखना बड़ा डिफ़िकल्ट है। तो चाहे यूरोपियन कंट्रीज जितनी मर्जी उसकी हेल्प कर रही हैं, लेकिन अमेरिका जो था वो बाइडन के टाइम से ही सबसे ज़्यादा हेल्प कर रहा था। आपको मैंने पहले भी एक फिगर बताया था कि 67 अरब डॉलर का उसने बजट जो था वो यूक्रेन को दिया था। ये बहुत बड़ा बजट है जो कोई भी दूसरी यूरोपियन कंट्रीज इसको बर्दाश्त नहीं कर सकती इतना खर्चा करना। तो वो इसलिए अब इस मामले को हल करना चाहता है। और ट्रम्प ने एक और भी अपने जो भी कांग्रेस के साथ खिताब किया है उसमें उसने कहा है कि मैं जितने एजुकेशनल इंस्टीट्यूट हैं उसकी फंडिंग बंद करने लगा हूँ। उसका रीज़न क्या है कि उनकी वजह से उस जो इनकी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट है उसकी वजह से
جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ احتجاج کی طرف زیادہ آتے ہیں اور پڑھائی کی طرف کم جاتے ہیں. یہ اس طرح کی اس نے چیزیں بتائی ہیں. اور پھر ایک بریکنگ نیوز دینے لگی ہوں، اور بڑی حیرانگی کی بھی نیوز ہے کہ یمن ایک چھوٹی سی کنٹری ہے، سب کو ہی پتا، اگر آپ اس کو میپ میں چیک کریں. اس نے امریکہ کا ایک ڈرون گرا دیا ہے، اور ڈرون گرانے کا مقصد یہ کیا ہے اس کا کہ ڈرون تو آپ کو پتا ہے کئی کنٹریز کے آپ نے پہلے بھی سنتے بھی ہوں گے، دیکھتے بھی ہوں گے، یا نیوز میں بھی دیکھتے ہوں گے کہ ڈرون تو کئی کنٹریز کے گرتے ہیں. لیکن اس کا ڈرون یہ گرانے کا مقصد یہ ہے کہ جو 2 سال سے ٹریننگ ہو رہی تھی ایکچولی امریکہ کے B-52 بامبرز کی اور اسرائیل کے جیٹس کی، وہ کہاں ہو رہی تھی؟ وہ میڈیٹیرین سی میں ان کی ٹریننگ ہو رہی تھی. اور جس کو اوپر سے ڈرون جو تھا وہ ساری پکچرز لیتا تھا. آپ کو پتہ ہی ہے اس میں کوئی اسلحہ تو جاتا نہیں ہے، وہ بم نہیں جاتا، وہ ویڈیو بنتی ہے، یہاں کوئی ریکٹس اس میں بنائے جاتے ہیں جو کہ امریکہ کی CIA کی انٹیلیجنس نے ٹرمپ کو بیٹھے ہوئے یہ خبر دی، تو ٹرمپ بہت زیادہ اپسٹ ہو گیا کہ یہ کیا ہوا ہے. تو اس نے ایک اپنی طرف سے ایک اس کو میسج دیا ہے کہ ہم بھی تمہارے اگینسٹ اتنے اسٹرانگلی آ سکتے ہیں. تو یمن نے خیر اپنے آپ کو خود ایک آگ میں جھونکنے والا کام کیا ہے. اب ٹرمپ جو ہے وہ اس کے لیے اب کیا سوچنے کے بعد کیا وہ ایکشن لیتا ہے کہ آپ کو ود ان 1 or 2 days آپ کو نیوز مل جائے گی. تو اس طرح کی یہ تھوڑی سی نیوز تھی، میں نے کہا میں آپ کو بتا دوں. اور ادھر سے غزہ کو ری بلڈ کرنے کے لیے $55 ارب کا بجٹ رکھا جا رہا ہے، جو کہ اسرائیل چاہتا ہے کہ میں اس کو ری بلڈ کروں. وہ سارا تباہ ہو چکا ہے، آپ کو پتہ ہی ہے، غزہ جنگ میں، تاکہ میری کنٹری کے لوگوں کو لیبر ملے. اور حماس جو ہے وہ اس سلسلے میں پیچھے ہٹ گیا ہے. تو غزہ چاہتا ہے کہ میں کروں، اور اتنا پیسے کا تخمینہ لگایا گیا ہے کہ جو $55 ارب سے یہ اس کو ری بلڈ کیا جا سکتا ہے. کیونکہ یہ تھوڑی سی نیوز تھی، آپ کو میں دے دوں. ہمارا ٹائم بھی ہو رہا ہے، ہم لوگ جا رہے ہیں تراویح کے لیے، نماز کے لیے مسجد. اور آپ دیکھ بھی رہے ہوں گے، شاید پتہ چل رہا ہو، آواز بھی آ رہی ہے کہ بہت زیادہ اس وقت رین ہو رہی ہے، اور اسی میں مجھے یہی ٹائم ملتا ہے ویلاگ کرنے کا. تو ہمارے ماہ رمضان کا مہینہ تقریباً آلموسٹ ایسے ہی چلے گا، اور آپ کو بہرحال نیوز تو مل رہی ہیں. تو اب ہم تھوڑی سی اس کی نیوز کی پر بھی آ جاتے ہیں کہ ڈومیسٹک نیوز پر بھی ایک دو ڈومیسٹک نیوز بھی آپ کو میں دے دوں. ہاں جی، ڈومیسٹک نیوز میں یہ ہے کہ 2 دن پہلے آپ نے سنا ہی ہوگا کہ بنوں میں بم دھماکہ ہوا ہے. پاکستان کا جو صوبہ پشاور ہے اس کا علاقہ بنوں ہے، وہاں پر، اور اس پہ تین بم گرائے گئے ہیں، جس کی وجہ سے مرنے والوں کی تعداد 18 لوگ جو ہیں اس میں شہید ہو گئے ہیں، 18 بندے، اور اس میں کافی زیادہ زخمی ہوئے ہیں. اور اس سلسلے میں ابھی انویسٹیگیشن ہو رہی ہے. اب پاکستان کی انویسٹیگیشن تو تھوڑی لمبی بھی ہوگی اور پتہ چلے گا کہ یہ کس نے کیا کیا ہے. تو 19 جو ہیں وہ اس میں زخمی ہوئے ہیں، اور 18 جو ہیں وہ اس میں ہلاک ہو چکے ہیں ابھی تک کی خبر کے مطابق. اور اس میں انویسٹیگیشن میں ہو سکتا ہے کہ مزید اور ہلاکتیں بھی سامنے آئیں. اب پاکستان میں شہباز شریف صاحب جو کہ ان کے پرائم منسٹر ہیں زبردستی کے 2nd ٹائم، انہوں نے فرمایا کہ پاکستان میں چیزیں سستی ہو گئی ہیں، اور 14 ارب کا انہوں نے کافی بڑا تخمینہ ہے جو کہ سائن کیا ہے کہ جی چیزوں کو سستا کرنے کے لیے. وہ 14 ارب کہاں جاتا ہے؟ وہ جائے گا تو ان کی جیبوں میں. لوگ تو کہہ رہے ہیں کہ جو پبلک سروے ہے اس کے مطابق کوئی چیزیں سستی نہیں ہیں، چیزیں ویسے ہی مہنگی ہیں، اور بڑی ان کو روزے کے ٹائم میں بڑی مشکل پیش آ رہی ہے. وہ کوئی کسی بھی چیز کو خرید نہیں سکتے ہیں، عام پبلک، عام غریب لوگوں کے لیے بڑا مشکل ہو رہا ہے. اور ادھر سے شہباز شریف کہتے ہیں کہ میں نے 1.5% جو ہے وہ چیزوں میں سستا کر دیا اور مہنگائی کم ہو گئی ہے. خیر یہ جانے، ان کا کام جانے کہ کس
کس کو چیزیں سستی مل رہی ہیں. یہ تھوڑی سی میں نے کہا آپ کو میں نیوز تھی اور وہ دے دوں. اس کے بعد آپ ہو سکے